अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। नाजरीन, आज डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन इस दुनिया में नहीं रहे। 1971 में उनकी पैदाइश हुई थी और उसके बाद मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी रहे, वो एंकर पर्सन भी रहे और जो नीलाम घर और इस किस्म के जो शोज़ थे, ख़ास तौर पर रमज़ान ट्रांसमिशन के हवाले से काफ़ी पॉपुलैरिटी ली उन्होंने। आज वो इस दुनिया में नहीं रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक दिन सबको उसी जगह जाना है जिस जगह आमर लियाकत चले गए। डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन, उनकी ज़िंदगी में उनका जो कंडक्ट था, एक्ट था, बहुत सारी चीज़ें उनसे आप इख्तलाफ राय हम करते रहे हैं, लेकिन जब एक दुनिया से बंदा चला जाए तो फिर हमारी मजहबी लिहाज से भी ये हुक्म है कि उसकी जो चीज़ें हैं नेगेटिव, आप उनको कहें या जो भी नाम दें, उनका जिक्र ना किया जाए। तो हम जो उनकी लाइफ है उस पर और क्या हुआ और उसके जो मुलाजिम हैं वो क्या कहते हैं, ड्राइवर, कज़न, उनकी इस हवाले से क्या उन्होंने गुफ्तगू की है और डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन के साथ ये मामला कैसे हुआ। बज़ाहिर अभी इब्तदाई इतलात हैं, आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो है वो आएंगी सामने कि ये मामला हुआ कैसे, कैसे जो है वो मौत वाक़या हुई डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन की। ये बताया जाता है कि खुदादाद कॉलोनी में जो घर है डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन का, वहाँ पे वो मुर्दा पाए गए। उसके हवाले से जो अभी जो फैमिली है, उनकी फैमिली जो पहली बीवी थी, उसमें जो बेटी भी थी, वो उनके घर जो है वो पहुंच चुके हैं। इसके अलावा डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन का बाकायदा तौर पर जना हॉस्पिटल, उनकी जो डेड बॉडी है उसको शिफ्ट किया गया है। वहाँ पे पोस्टमार्टम जो किया जा रहा है, 3 रुकनी डॉक्टर्स की टीम है जो पोस्टमार्टम जो है वो करेगी। डॉक्टर सिकंदर आजम और डॉक्टर सुमैया जो है इसको हेड करेंगी और डॉक्टर कुमार हैं। ये तीनों डॉक्टर्स जो है इसका पोस्टमार्टम करेंगे और पोस्टमार्टम करने का बुनियादी तौर पर मकसद ये होता है कि ये डिटरमिन किया जा सके कि जो मौत है वो किस वजह से वाक़या हुई, क्योंकि इस किस्म की जो मौत होती है उसको डिटरमिन करना बहुत ज़रूरी होता है कि कहीं कोई ऐसा एक्ट तो नहीं हुआ कि जिसकी वजह से उसकी मौत हुई, या वहाँ पे क्या मामला हुआ। इस हवाले से वो अब डिटरमिन करेंगे। डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन जो है, उनके जो मुलाजिम हैं वो ये कहते हैं कि वो बड़ा इम्पोर्टेंट उनका बयान है कि डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि कल उनके एक दोस्त हैं, उन्होंने ट्वीट किया था, तकरीबन शाम का टाइम था, तो उस ट्वीट में उन्होंने ये लिखा था कि डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन से अभी मेरी बात हुई है, उनकी तबीयत ठीक है, मतलब एक रूटीन की ट्वीट थी। और वो जो बैरून मुल्क किसी अननोन प्लेस पर जो है वो शिफ्ट होने का इरादा रखते हैं और वो कह रहे हैं कि मैं पहले जो है वो उम्रा करके किसी अननोन प्लेस पर शिफ्ट हूँगा। लेकिन उसमें इम्पॉर्टेंट ये था कि शायद उनकी जो ट्वीट थी उससे बाहर ऐसे लग रहा था कि शायद वो किसी बैरून मुल्क हैं। तो आज ये वाक़या हुआ है, तो जब मुलाजिम है डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन के, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनकी गुज़श्ता रात जो है वो तबीयत ख़राब हुई थी और डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन के दिल में तकलीफ़ थी। ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो पोस्टमार्टम में रिपोर्ट में वाज़े होगा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है उसमें सामने आएगा ये फैक्ट कि क्या वाकई ही ऐसी कोई मामला था, कोई ऐसी बीमारी थी। जो मुलाजिम हैं जो कह रहे हैं कि, और ये कह रहे हैं कि उसके बाद हम जो डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन हैं उनको हॉस्पिटल लेके गए। इसी तरह जो ड्राइवर हैं डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन के, उनकी जानिब से भी ये बयान सामने आया है कि वो जो मुलाजिम है वो कहते हैं कि दरवाज़ा जो है वो बंद था और दरवाज़ा खोल नहीं रहा था, फिर वो बड़ी मुश्किल से उसके अंदर गए। ड्राइवर कहते हैं कि जब हम पहुँचे तो डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन जो है वो घिरे हुए थे कमरे में, और उसके बाद वो कहते हैं कि हम उनको वहाँ से लिया, हॉस्पिटल जो है वो शिफ्ट किया, लेकिन अस्पताल शिफ्ट होने से पहले ही वो जो है वो वफ़ात पा चुके थे। तकरीबन 1:20 का टाइम जो है वो चीपा जो एम्बुलेंस सर्विस है इस हवाले से उनका बताया जा रहा है कि उन्होंने जो है लाश शिफ्ट की और वो हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही जो है वो वफ़ात पा चुके थे। और ये भी कहा जा रहा है कि उनकी घर में ही जो है वो मुर्दा हालत में पाए गए। जब उनके मुलाजिम या ड्राइवर जो है उन तक पहुँचे तो वो मुर्दा हालत में पाए गए। उसके बाद ये भी जो कज़न हैं उनके ये बयान सामने आया है कि शदीद जो है वो मायूसी में वो अक्सर मुल्क छोड़ने की बात करते थे और उन्होंने अपने जो अजीज़ व अकारब थे या रिश्तेदार थे
جو قریبی تھے ان سے بھی کافی دنوں سے انہوں نے کنارہ کشی اختیار کر لی تھی. تو یہ ان کے جو کزن ہیں ان کا بیان سامنے آیا ہے. ملازم ڈرائیور اور کزن کے بیان, اور جو ٹویٹ ہے, ٹویٹ تھوڑا سا مختلف اینگل بتا رہی ہے, لیکن جو ان کے ملازم ہیں وہ دل کی تکلیف بتا رہے ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں ڈٹرمن ہوں گی ان کے پوسٹ مارٹم میں. اب ان کی جو فیملی ہے, پہلی جو شادی جہاں پہ ہوئی تھی وہ فیملی بھی ابھی پہنچ چکی ہے وہاں ان کے گھر میں, ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے گھر میں. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین جو ہے وہ ایم کیو ایم میں رہے کافی عرصہ تک, پھر درمیان میں انہوں نے سیاست چھوڑ دی تھی, پھر دوبارہ سے انہوں نے جوائن کیا, پھر انہوں نے پی ٹی آئی جوائن کی, ابھی وہ ریسنٹلی پی ٹی آئی چھوڑ چکے تھے. اور اس دوران ڈاکٹر عامر لیاقت حسین جو ہے وہ جو رمضان شو تھا اس کے حوالے سے کافی پاپولیرٹی لی 2000 کے بعد, جب سے یہ جو چینلز ہیں, جو انڈیپینڈنٹ جو میڈیا ہے آیا, جو مین اسٹریم میڈیا آیا, تو اس کے بعد انہوں نے رمضان شو کا جو شروعات ہے اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ انہوں نے کی, اور اس میں کافی شہرت بھی لی. اس کے علاوہ کافی تنازعات میں بھی تھے, اور ان کی 3 شادیاں تھیں, تینوں جو ہے وہ ان سے علیحدگی ان کے ساتھ وہ نہیں رہ رہے تھے. اور اس کے علاوہ تنازعات اس لحاظ سے بھی تھے کہ جو گزشتہ حکومت ہے, جو عمران خان کی پی ٹی آئی جو پارٹی ہے, اس پارٹی میں بھی انہوں نے ابتدائی طور پر تو یہ کہا تھا کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں, لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ ان کے بیانات جو ہے وہ بدلتے بھی رہے, اور انہوں نے عدم اعتماد کی جب تحریک پیش ہو رہی تھی یا یہ سارا پروسیس چل رہا تھا, تو انہوں نے سندھ ہاؤس بھی چلے گئے, اور وہاں پہ انہوں نے جو عمران خان ہے, پی ٹی آئی ہے حکومت, اس کے خلاف بھی بیانات دیے. اور خاص طور پر جو آرم فورسز ہیں ان کے حوالے سے جب تنقید آ رہی تھی پی ٹی آئی کی جانب سے, تو جو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین ہے انہوں نے بھی کرٹیسائز کیا, جو پی ٹی آئی ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو بھی کرٹیسائز کیا. اور اس کے بعد پی ٹی آئی اور ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے درمیان دوریاں جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی تھی, اور یہ ایک تنازعات کا ایک سلسلہ تھا. لیکن اب کیونکہ وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں, اس پہ ہم مطلب کوئی ایسی بات بالکل بھی نہیں کریں گے. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں فردر جو ہے کہ کیا امپرومنٹ آتی ہے, کیا جو ٹویٹ تھی اس ٹویٹ کے تناظر میں کیا ہے, کیا ان کی جو حالت یا طبی موت ہے, یا ان کا جو جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ اس کے ملازم بتا رہے ہیں کہ ان کی دل کی تکلیف ہوئی تھی گزشتہ رات کو, کیا کچھ ایسا ہے, یا اس کے علاوہ کچھ اور سین جو ہے وہ اس میں ہو سکتا ہے. یہ ساری ایلیمنٹس ہیں جو ان کو سندھ حکومت جو ہے وہ, یا سندھ کے جو میڈیکل بورڈ ہے وہ ابھی دیکھ رہا ہے. ابھی اس کا جو رزلٹ ہے وہ آئے گا, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ فردر کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال اس میں سارے تناظر میں جو پیغام آپ یہ کہیں کہ اس جو موت ہے یہ برحق ہے. انسان مطلب جس حالت میں بھی رہے, جو بھی صورتحال اس کی رہے, زندگی کی گہما گہمی جو ہے وہ چلتی رہتی ہے, لیکن ایک دن ایسا ہے جو مقرر ہے, آپ نے اس دنیا سے جانا ہی جانا ہے, ہم سب نے جانا ہے. تو انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی جو مغفرت کرے, ان کے جو گناہ ہیں ان کو معاف کرے, اور ان کی اگلی جو منزل ہے اس کو جو ہے وہ آسان کرے. ہماری جو ہے دعا, اور جو بھی اس دنیا سے چلے جاتے ہیں ان کے لیے دعا ڈیفینیٹلی کرنی چاہیے, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلیں جو ہے وہ آسان کرے. تو یہ تھی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین, ان کی جو رحلت ہوئی, اس دنیا سے گئے, اس سے متعلق کچھ اپڈیٹس تھیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کی. اس ویڈیو پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. تھینک یو.